इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हदीस में आता है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जूते का तस्मा भी टूटता तो आप इन्ना लिल्लाह पढ़ते थे। रोशन चराग है, अचानक बत्ती चली गई, बुझ गई, तो उस पर हुजूर इन्ना लिल्लाह पढ़ते थे। जाते हुए कोई पत्थर रोड़ा पाँव पे अटका है, कोई थोड़ी सी ठोकर लगी है, तो उस पर इन्ना लिल्लाह पढ़। इन्ना लिल्लाह सिर्फ मौत पर नहीं पढ़ा जाता। यानी कोई भी ऐसी आजमाइश, इसका माना ये है कि हम भी उस अल्लाह के लिए हैं और सब ने जाना तो उधर ही है, तो इन तकलीफ़ों पे परेशान क्यों होना जब जाई रब की तरफ रहें। वलनबलुवन्नकुम, अन करीब हम तुम्हें आजमाएंगे बिशैइन, किसी चीज़ से, मिनल खौफ, खौफ देकर, वलजू, भूख देकर, वनक्सिब मिनल अम्वाल, मालूम में कमी करके, वल अनफुस, फलू में कमी करके, वस्समरात, जानू में कमी करके, समरात, फलू में कमी करके, वबश्शिरिस साबिरीन, खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो सब्र करने वाले हैं। ये 5 चीज़ें हैं जो बाज़ दफ़ा शहीद को शहादत से पहले इन मराहिल से गुज़रना पड़ता है। रब चाहे तो गुज़रवाता है, इम्तिहानात से उनके दर्जे बुलंद करता है, और बाज़ को इनसे गुज़रना भी नहीं पड़ता। हज़रत सैयदना अली इब्न अबी तालिब की जब शहादत हुई, खाना खा के बाहर निकले, मस्जिद के दरवाज़े पे आए, रमज़ान मुबारक की 21 तारीख़ थी, कातिल ने हमला किया, मस्जिद के दरवाज़े पे वहीं शहीद हो गए। तो उनको कोई तकलीफ़ और आजमाइश से नहीं गुज़रना पड़ा। लेकिन बाज़ लोगों को अल्लाह गुज़रवाते हैं खौफ देकर। जैसे अगर इस आयत की कोई जामे ज़िंदगी तलाश करनी है तो चलो मुहर्रम की मुनासबत से सुन लें, वो सैयदना हुसैन की सीरत है। मसलन हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जो ही यजीद इक़्तिदार पे आया तो उन पर ये खौफ, यूं नहीं कि बंदे का खौफ था कि मुझे कत्ल कर देगा, खौफ तारी हुआ कि अब इस्लाम पर मुश्किलात का दौर आ गया है, अहले ईमान पर आजमाइशों का ज़माना आ गया है। उस खौफ की वजह से आप मदीने से मक्कतुल मुकर्रमा तशरीफ़ लाए, मदीने का गवर्नर तब्दील हुआ, फिर मक्कतुल मुकर्रमा से कूफे की तरफ चप गए। तो ये सारा मरहला खौफ का था, और ये खौफ एक तबई होता है। मसलन सांप आ गया है, मैं कितना बड़ा कोई अल्लाह का वली और मुत्तकी परहेजगार हो, छलांग मार के वहाँ जा पड़ेगा, ये तभी खौफ है। तो इस तरीके से इस किस्म का खौफ कि भाई कातिल आ रहा है, हमला कर रहा है, जालिम आ रहा है, या इसने मेरे साथ कोई ज़्यादती करनी है, यूँ तो होता है कि जो है रब की तरफ से है, लेकिन ये कि भाई इस पर कोई खौफ न हो, ये ऐसी बात नहीं है। तो एक खौफ है। दूसरा ये कि वलजू, भूख आती है बाज़ दफ़ा। अब वही लोग जो जिहाद के मराहिल में हैं, कितने कितने अरसे तक उनको खाने पीने की चीज़ें नहीं मिलती, पानी नहीं मिलता। ऐसे सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पे भूख और प्यास की ये कैफियत। और तीसरी चीज़ नक्सिब मिनल अम्वाल, मालों की कमी। मदीने से मक्का और मक्के से करबला तक कितना माल लेकर गए, कितना सामान लेकर गए, तो वो सारी की सारी कैफियत हज़रत हुसैन की यूँ समझिए कि मालों की कमी थी। वल अनफुस, अल्लाह के रास्ते में लड़ते हुए अपनी जानें भी तो कम हुई। 10 थे तो 8 बचे, 8 थे तो 6 बचे, 6 थे तो आखिर में 1 बचा। तो ये जानों की कमी हो रही है। और आखिर में फरमाया वस्समरात, तुम्हारे फल भी कम हुए। इस पर एक सोचने की बात है, जब आदमी चला गया तो फिर फल कम हो न हो उसका क्या फ़ायदा। यहाँ समर से मुराद औलाद है। बाप मर भी जाए ना तो आदमी सोचता है अच्छा चलो मैं जा रहा हूँ, मेरा बेटा है ना, ये काम करेगा, ये निज़ाम चलाएगा, ये दुश्मन से बदला लेगा। लेकिन आंखों के सामने बच्चा भी चला जाए और आदमी तने तनहा रह जाए और वो भी जा रहा हो, तो फिर तो एक कैफियत तारी होती है ना। अब ये 5 मरहले गुजरने के बाद अल्लाह फरमाते हैं वबश्शिरिस साबिरीन, इन मराहिल से गुज़र कर जो जान दे रहा है ये शहीद आज़म हो रहा है, ये शहादत का आला मकाम हासिल कर रहा है। इन लोगों के लिए खुशखबरी है। साबिरीन कौन है? उनकी तारीफ़ अल्लज़ीन इज़ा असाबतहुम मुसीबा, जब उनको कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो क़ालू, वो ये कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन,
حدیث میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹتا تو آپ انا للہ پڑھتے تھے۔ روشن چراغ ہے، اچانک بتی چلی گئی، بجھ گئی، تو اس پر حضور انا للہ پڑھتے تھے۔ جاتے ہوئے کوئی پتھر روڑا پاؤں پہ اٹکا ہے، کوئی تھوڑی سی ٹھوکر لگی ہے، تو اس پر انا للہ پڑھ۔ انا للہ صرف موت پر نہیں پڑھا جاتا، یعنی کوئی بھی ایسی آزمائش، اس کا معنی یہ ہے کہ ہم بھی اس اللہ کے لیے ہیں اور سب نے جانا تو ادھر ہی ہے، تو ان تکلیفوں پہ پریشان کیوں ہونا جب جائی رب کی طرف رہیں۔ الیہ راجعون، رجوع ہوتا ہے جہاں سے آئے ہو، یعنی ہم جنت سے آئے ہیں تو ہم جا تو جنت کی طرف رہے ہیں، یہ تو ہمارا مشکل مرحلہ ہے، گزر کے آگے جنت میں پہنچ جائیں گے، اس لیے اس کے اوپر ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اس جملے کو انا للہ و انا الیہ راجعون کو عربی میں کہتے ہیں استرجاع۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی کم سن بچہ فوت ہو جاتا ہے تو اللہ فرشتوں کو کہتے ہیں حل قبضتم ولد عبدی ولد عبدی، کیا تم نے میرے بندے کے بچے کی روح قبض کر لی ہے، یعنی چھوٹے بچے کی۔ ایک روایت میں ہے ثمرۃ فؤاد عبدی، میرے بندے کے جگر کا ٹکڑا لے آئے ہو؟ تو فرشتے کہتے ہیں ہاں اللہ لے آئے۔ تو اللہ فرماتے ہیں ما قال عبدی، میرا بندہ کیا کہہ رہا تھا جب میں نے اس بچے کو موت دی اور تمہیں بھیجا اور اس کی روح قبض کر کے آیا، تو وہ کہتا کیا تھا؟ تو بڑا عجیب جملہ ہے، حدیث میں آتا ہے انہوں نے کہا حامدہ کا واسترجع، اے اللہ ایک تو تیری تعریف کر رہا تھا کہ مالک جیسے تو راضی میں بھی ویسے راضی، جیسے تو خوش ہے میں اسی پہ خوش ہوں، مجھے کوئی پریشانی نہیں۔ یہاں آپ میں سے کئی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کے گھر کے کئی جنازے اٹھے ہیں، حادثات کے ساتھ بھی اٹھے ہیں، لیکن ان لوگوں نے اس پر کمال صبر کیا۔ یہ اگلے دن میرے پاس ایک دوست کا فون آیا، یہ جو سیالکوٹ ڈسکے کے سوات گئے ہوئے تھے، ان میں سے ایک بچے کی میت آج سے 2 دن پہلے 21 دن کے بعد ملی ہے، اور اس کا انہوں نے جنازہ پڑھا۔ ہمارے عزیز ہیں وہاں، دوست ہیں عبدالسلام، بلکہ مجھ سے وہ متعلق ہیں، میری بیعت ہیں۔ انہوں نے مجھے فون کیا کہ استاد جی وہ میرا خاندان تھا، میری بیوی تھی، میری بیٹیاں تھیں، میرے بچے تھے، سب کے سب اللہ کو پیارے ہو گئے، صرف میرا ایک بیٹا بچا ہوا ہے جو اس وقت سعودی عرب میں ہے، بس آپ میرے لیے اب صبر کی دعا کیا کریں۔ یہ ہے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور اگلا نتیجہ یہ ہے کہ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، جب یہ آدمی دنیا سے اس طرف جاتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں اب میری خاص رحمتیں بھی تیرے لیے، عام رحمتیں بھی تیرے لیے۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم، اللہ کی خاص رحمت جو شہداء کے لیے، مجاہدین کے لیے، اور وہ لوگ جن کو اللہ دین میں آزماتا ہے اور ان پر جو اپنی خاص سکینہ اور رحمت نازل کرتا ہے، صلوات من ربہم سے مراد وہ ہے، اور ورحمہ عام رحمت بھی جو ہر ایک کو ملتی ہے، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت والے۔ یہ تو ایک مسئلہ ختم۔